अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इल्मुल किताब यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे नज़र बद की क्या हकीकत होती है, नज़र लग जाना क्या होता है। मिस्टर स्पिरिचुअल स्कॉलर और स्पिरिचुअल प्रैक्टिशनर हसन रज़ा साहब मौजूद हैं। हसन रज़ा साहब, आपको प्रोग्राम में शामिल करते हैं। वेलकम। हसन रज़ा साहब, ये बताइएगा कि नज़र लग जाना क्या होता है और नज़र बद क्या होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा, आज आपने बहुत अच्छा मौजू जो है वो चुना है। नज़र, जो इंसानी नज़र की मैं बात करता हूँ और आप भी शायद इंसानी ही नज़र की बात कर रहे हैं। इंसान की नज़र जो है वो, आप देखें, ये बड़ी सादा सी बात है, इसको समझना कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं। और बहुत सारी अहादीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र के बारे इरशादात फरमाए हैं। वो हम सब जानते हैं, बड़ी आम मशहूर तरीन हदीसें हैं। और बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हसनैन करीमैन को नज़र लगने का दम किया करते थे, उनको हीलिंग दिया करते थे। और आप फरमाया करते थे कि मैं, बल्कि इंडोर्स करते थे कि मैं वही अपने हसनैन को हीलिंग देता हूँ जो मेरे दादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बच्चों को दिया करते थे। तो ये नज़र असल में इंसान का वही काम है कि जो इंसान हसद और हवस, हसद किसी से जलना, कुड़ना, या हवस जिसे हम लस्ट कहते हैं, अपोजिट सेक्स, ये लस्ट जो है ये इंसान को तबाह करती है। कैसे कहते हैं, जन जर ज़मीन तीनों ज़ात का ज़ात, यानी औरत और ज़र यानी दौलत और फिर ज़मीन, ये इंसान की कमज़ोरियाँ हैं। बहन भाइयों में, बहनों में आपस में, भाइयों में आपस में, बहन भाइयों के माबैन, मियाँ बीवी के माबैन जब शादियाँ होती हैं, शादियों से पहले भी आपने देखा होगा कि घरों में मियाँ बीवी जब बच्चों के सामने लड़ते हैं, बच्चे जब इस लड़ाई में परवरिश पाते हैं, बड़े होते हैं, तो ये हमारे ख़ानदानों के अंदर, हमारी फैमिलीज़ के अंदर, सिर्फ हमारे माशरे में, हिंदू माशरे में, ईसाई माशरे में, यहूदी माशरे में, और इसी तरह किसी भी माशरे में हसद, बुग़्ज़, कीना ये ख़त्म नहीं हो सकता। ये जब गालिब आ जाता है, तो जब बंदा किसी हसद की नज़र देखेगा, जब हवस की नज़र किसी को देखेगा, तो असल में वो देखना एक शैतानी कुव्वत का दूसरे की तरफ जाना। हसन साहब, ये यहाँ बताइएगा कि नज़र बद ये सिर्फ और सिर्फ या नज़र लग जाना ये टोटली शैतानी अमल है। देखें, बात ये है कि ये है ही शैतानी अमल। हसद, जब आप हसद की नज़र देखेंगे, हवस की नज़र देखेंगे, लालच की गर्ज से देखेंगे, कोई आपको नाजायज़ फ़ायदा लेने की नज़र से देखेंगे, आप किसी के हुस्न को, आप एक बंदा बहुत हसीन व जमील है, एक बंदा, जैसे एक लड़कियां बहुत खूबसूरत हैं, लड़के देखते हैं, इसी तरह लड़कियां लड़कों की तरफ देखती हैं। इसी तरह किसी के कारोबार, चलते हुए कारोबार को आप बर्दाश्त नहीं करते, आप बुरी नज़र देखते हैं। इसी तरह किसी के हंसते बसते खुशहाल मियाँ बीवी के घर को आप देखते हैं तो आप जलते हैं, कुड़ते हैं। यानी आपके अंदर कोई शैतानी कुव्वत है जो उकसाती है, आपको जेलस करवाती है, आपके अंदर शैतानी कुव्वत है। वो कुव्वत जाकर उसको हिट करती है और उसकी जो हंसता बसता घर है उस पर असर आने लग जाता है, उसके अंदर मसाइल आने लग जाते हैं। इसको नज़र कहते हैं। और नज़र के असरात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी हमें मिलते हैं कि फ़ौरन इंसान पर एक तरह की मायूसी, नाउमीदी और एक तरह की पिलाहट शक्ल के अंदर पीलापन आ जाना और इसी तरह उदासी छा जाना, ये अलामत। हसन साहब, ये बताइएगा कि मुझे समझने में ज़रा दुश्वारी हो रही है कि कोई एक पावर है जो उनकी नज़र से आपके अंदर ट्रांसफ़र हो जाती है और आपके हालात, जो मामलात जो उनसे ख़राब होने लगते हैं। देखें हमज़ा, सिंपल सी बात है, मैं आपको बताऊं। जब इंसान बोलता है, ये जो सौत है, ये आवाज़ है, ये एक पावर है, ये एक ताकत है। और ये ताकत जुमलों के साथ ट्रैवल करती है और आपके दिमाग पर जब हिट करती है, जब आपकी समात का हिस्सा बनती है, तो आप पर असर छोड़ती कि नहीं छोड़ती। अगर मैं आपको कोई नारवा जुमला कहूँगा तो उस पर आपको क्या होगा। अगर आपको मैं प्यार मोहब्बत से कोई बात करूँगा तो उसके असरात अपने, यानी इंसान की जो सौत है, आवाज़ है,
یہ دوسرے ذہنوں پر اثر رکھتی ہے، اچھے یا برے. اسی طرح یہ نظر ہے، یعنی انسان کے اندر پائی جانے والی اچھی اور بری روحانی قوتیں نظر کے ذریعے، آواز کے ذریعے، دیکھنے کے ذریعے یہ دوسروں پر پڑتی ہیں اور اس کے اثرات ہوتے ہیں. جب آپ کی گفتگو یا میری گفتگو آپ پر اثر اچھے یا برے چھوڑتی ہے، اسی طرح میری آنکھ بھی. اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ میں کس آنکھ کو آپ کی طرف کس نیت سے دیکھ رہا ہوں. آیا میں شیطانی قوت کے غلبے میں ہوں یا میرے مائنڈ میں کوئی شیطانی کوئی خباثت ہے، کوئی رذالت ہے، کوئی خیانت ہے، کوئی شیطنت ہے. تو ظاہری بات ہے یہ دونوں چیزیں، یہ شیطنت، یہ شیطان، یہ اس کے اندر ایک طاقت ہے. نیگیٹیوٹی ایک طاقت ہے، پازیٹیوٹی ایک طاقت ہے. اب نیگیٹیوٹی کو پازیٹیوٹی سے ڈیفیوز کیا جاتا ہے اور نیگیٹیوٹی پازیٹیوٹی کو ڈیفیوز کرتی ہے اور پازیٹیوٹی نیگیٹیوٹی کو ڈیفیوز کرتی ہے. اور یہ عمل کیسے ممکن آتا ہے؟ جب دونوں میں سے ایک کی طاقت زیادہ ہو، یہ اس وقت ہوتا ہے. اور جب نیگیٹیوٹی پازیٹیوٹی سے زیادہ ہو تو نیگیٹیوٹی غالب آ جاتی ہے، وہ انسان حسد کرنے لگ جاتا ہے. اور وہی انسان جب پازیٹیوٹی اس نیگیٹیوٹی پر غالب آتی ہے تو وہی انسان کی نظر جو ہے نظر کرم بن جاتی ہے. حسن صاحب آپ یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہر بندے کے اندر ایک وائبز ہوتی ہیں، ایک لہریں ہوتی ہیں، وہ پازیٹیو بھی ہوتی ہیں، نیگیٹیو بھی ہوتی ہیں، لیکن وہ جو وائبز ہیں وہ ساتھ والے کو اور آپ کی سوسائٹی میں جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو اثر انداز ہوتی ہیں. حسن صاحب یہ بتائیے گا کہ نظر بد جو ہوتی ہیں نا، کس حد تک آپ کے معاملات خراب کر سکتی ہے؟ کیا کیا چیزیں جو ہوتی ہیں نظر بد سے آپ کی ڈیمیج ہو سکتی ہیں اور کیا اس کا کوئی علاج ممکن ہے؟ بالکل اس کا علاج مثلا کہ اسلامی روحانی طریقہ کار سے اس کو ڈیفیوز کیا جاتا ہے. اور اس کی علامات جو ہیں نظر کی بڑی سنگین ہوتی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ہیں کہ نظر انسان کو جو ایک مثلا کہ ہری بھری زندگی کو ایک ہنڈیا میں ڈال دیتی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں ان کا علاج اللہ کے کلام سے، صدقات سے، ذکر سے، دعا سے، موعظتین کی تلاوت سے ان کو فوری طور پر ڈیفیوز کیا جا سکتا ہے. اور ایک چلتے پھرتے ہنستے بستے گھر کے اندر ایک انسان اگر جاننا چاہتا ہے کہ یہ نظر ہے تو اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کا کسی نہ کسی چیز سے دل کا اٹھ جانا، بیزار ہو جانا، ہمت نہیں، ویسے دل کا اٹھ جانا، یعنی بات کرنے کو دل نہ کرنا، یعنی موڈ آف رہنا، بیزار رہنا، بے چین رہنا، نیند کا نہ آنا یا نیند کا زیادہ آنا، موڈ سوئنگز جو ہوتے ہیں، یہ کسی نہ کسی نظر کی زد میں آیا ہوا انسان ہوتا ہے، یا عورت ہوتی ہے یا مرد ہوتا ہے. اور اس کو فوری کسی اسپرچول پریکٹیشنر کے پاس جا کر ڈیفیوز کرنا چاہیے. وہ اللہ کے کرم کی قوت میں جب کوئی آپ کو عمل دے گا، صدقہ بتائے گا یا ذکر بتائے گا یا ورد بتائے گا تو فوری طور پر اس کا توڑ ہو جائے گا اور واپس وہ آپ کی زندگی جو ہے، جو بدحالی جو ہے وہ خوشحالی میں بدل جائے گی. جی بہت شکریہ حسن صاحب آپ کا، آپ کا بھی بہت شکریہ حمزہ. اب تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، اللہ حافظ.